जनाब सदर मजलिस दालमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत मरकज़ी रहनुमा शाहीन ख़त्म नबूवत मर्द कलंदर मुजाहिद बेबाक हजरत अक़दस मौलाना अल्लाह विसाया साहिब हफ़िज़हुल्लाह ताला वरसरा ज़ुमुंगा द कारवान अमीर दालमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत पटोल के पीके की यो जाल खुरउन के यो निडर बेबाक ज़ुमुंग द टोल मीर कारवान हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शहाबुद्दीन पूपलज़ई हफ़िज़हुल्लाह ताला अवगी सरा शेर ख़त्म नबूवत मुजाहिद मिल्लत यो बेबाक रहनुमा ज़ुमुंग सासो द सरुन ताज पीरी तरीक़त रहबरी शरीयत हजरत मौलाना पीर हिज़्बुल्लाह जान साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला वरसरा डेर अकाबिर उलमा ज़ुमुंग डेर मशरान पस्टेज बांधे तशरीफ फरमा दी मजमा के चुमरा खालक द सहर न रागली दी और द सहर ना तरोस पोरे द गर्मे पदे मौसम के द खलो न शराबूर द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द नामूस द तहफ़्फ़ुज़ द पारा शाहीनाने ख़त्म नबूवत दालमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत कारकुनानो नन मुंग यो जल ब्या खपल रब सरा दाहत कोलो द पार राजमयु देजे पस्टेज बांधे डेर मशरान तकरीबन दहारो पाटो सर ताल्लुक लरुन की ज़ुमुंग डेर खुली मशरान दलता तशरीफ फरमा दी दागी टोलो प वसातत सरा द टोलो प सरपरस्ताई के जम यौसो खबर इस्तासो गोश गुजार कोम खालिक अर्ज़ समादे माता द सही वेना ब्यामाउता टोलो तद अमल कोलो तौफीक राकी अजीजानो आलमी इस्तेमार टोल दुनिया नन दौर के पसदे पसे लगे दलेदा चे वतन अजीज पाकिस्तान यौदा से सरखेज सरजमीन दे चे पयौ दौर के द पाकिस्तान यौ वजीर दाखिला द सर जफरुल्लाह पनुम बांधे यादे दो अगद आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत ददे मशरान द ख़त्म नबूवत कारकुनान और द ख़त्म नबूवत शेदायान द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह स्पायान दप गोलो बांधी विश्तिव द रावी पख्वा के 10,000 शहीदान कड़ी बेगोर कफन रावी दरियाब तगुरजोलियो दौर तेरे दौर आतलो आग वक्त मरागे 1974 की यो आईन दग जालिमानो खिलाफ वतन अजीज पाकिस्तान के अगा जोड़ शो दाग आईन शकुना मौजूद दी ब्या 1984 की अगील नूरम दवाम वर्कड़े शो अब अल्हम्दुलिल्लाह द पाकिस्तान पर सरजमीन बांधे सर जफरुल्लाह पाकिस्तान प्रे खुदो मिर्जा नासिरम पाकिस्तान प्रे खुदो और मिर्जा नासिर पाग वक्त दा अल्फाज वेलू चिदे लानती मल्क के जनो सेगम डॉक्टर अब्दुल सलाम वे पदे लानती मल्क के जनो सेगम आद दे वतन लाड़ल रुक्षु और दा वतन दा अहलो सुन्नत वल जमात पनुम बांधे पदे वतन के आईन साजी उशवा आग आईन साजे मुताबिक सिलसिला रवानवा अवाग सिलसिला तुरुसा मौजूद अदा लेकिन पबाज हालातों के लकद आसी मलूनी वाक़या रागला लकद मशाल मुर्दार वाक़या रागला लकद इरफान कज़्ज़ाब मामला रागला लकद बुटसीरी दाग मुर्दार वाक़यात रागलल हमने बहुत ज्यादा वाक़यात को देखकर सर पकड़ लिया अल्लाह वतन अजीज पाकिस्तान के आईन मौजूद दे और आईन मुताबिक मिर्जाइला शक का फिर दे और तरदे हद पूरी चीज मंग फुकाहा फतवा दा कि यो सड़े मिर्जाई तो हुई चिता ता सरा दखपल नबुवत दलील सदे दा सड़े पे काफिर कीगी
दे हद पूरे द मिर्जायानो कुफर दा रब करीम दुनिया तजाहिर करे दे द कादियानानो कुफर दी दुनिया तजाहिर करे दे जुमुंग मकसद दे इज्तिमाआतुना सिर्फ दावी चे कचरी कल सबा दासे उरज रागला चे पागा उरज बांदी मिर्जाई खपल जोर खई او پدی وطن کې اغه زما استاد واپس خپل زور حالت تراتل غواړي نو ان شاء الله د وطن عزیز بلا امتیاز د پټاین هر نوجوان با د عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دست و بازو جوړیږي ان شاء الله. نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، تاج و تخت ختم نبوت، شہدائی ختم نبوت، غازیانی ختم نبوت. زبا یو ناروام داغی جواب برا کوئے مرد مومن مرد حق اکرام الحق اکرام الحق مرد مومن مرد حق مرد مومن مرد حق مرد مومن مرد حق مرد مومن مرد حق عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت نعرہ تکبیر. زپد اجتماع کی نمائندہ اجتماع کی دیشی زمادہ سے ملگری موجود ہوئی چاگی تا دا قادیانان و عقائد نوی معلوم او دا یو خبر کم از کم دا خودیر ضروری گنم چی دا دا ملک بچی بچی تاو رسیگی چی دا قادیانی داغا عقیدہ دا مرزا لکلی پخپل باندی دی وی مسلمانان استاسو اللہ زما کٹ تر آگے او سنگ چی خاون خزی سر سکی معاذ اللہ استاسو اللہ ما سر آگے کڑی دی. اگر میں یہ غلط کہہ رہا ہوں تو کئی مرتبہ شب قدر کے چوکوں پہ بھی کہہ چکا ہوں، چار سدہ کے چوکوں میں کہہ چکا ہوں، لاہور اسلام آباد اور کراچی میں کہہ چکا ہوں. وطن عزیز سے باہر یا وطن عزیز کے اندر تقریباً پشاور اور سوات اور ملکنڈ اور چترال بولان کی پہاڑیوں تک کہہ چکا ہوں. اگر قادیانی کہے کہ یہ مولوی جھوٹ بولتا ہے میری کتابوں میں ایسے الفاظ بکواسات موجود نہیں. قادیانی عدالت میں آ جائے. 1935 میں بھی آیا تھا جب انگریز کا دور تھا. مقدمہ بھاولپور کے نام سے ایک مقدمہ مشہور ہے الحمدللہ. وہاں بھی منہ کے کھا گیا یہاں بھی کھائے گا انشاءاللہ. او داوایو قادیانین وزرانی کڑی دی کوشش کئی پماو تا باندے د خپل تسلط قائمولو پا کوشش کی دے لیکن انشاءاللہ ملگرو تپوس کول غوارم ز بیان اگدوم نا زکا زما مشران موجود دی او زدا بی ادبی نکول غوارم اللہ دی دا قوت او توفیق نرا کئی. لیکن عزیزانو داویل غوارم کچری سبا دا پلیت او مردار خلاف منگرا پاسو او دا سی وقت راگے چیزو منگ دا خولید بایدو کوشش او داغی ضرورت راگے چوک تدراوتو ضرورت راگے بازار تدراوتو ضرورت راگے نو ہر مسلمان با فرض گنی پزان باندی چی انشاءاللہ زمن دستو بازو بجوڑی گی انشاءاللہ. نعرہ تکبیر، لبیک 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 لبیک. عزیزانو زد جذبات و سمندر کے نیم روان حالات و تناظر تا گورم مرزائی کوشش چالو دے او دا مرزائی کوشش چالو دے من ختمولو لیکن زداویل خوارم قسم دے آگا دور ندے نہ 1953 دے نہ 1974 دے. آج الحمدللہ گلی گلی نگر نگر پاکستان کے ہر کوچے میں جاؤ ہر جنگل میں جاؤ رب کعبہ کی قسم کسی شہر اور پنڈ میں جاؤ ہر جگہ عالمی مجلس کا وہ کارکن ملے گا جو محمد الرسول اللہ کے ناموس پہ انشاءاللہ دن و رات وہ مر مٹنے کے لیے ہر وقت تیار رہے گا انشاءاللہ. صرف قائدین کے ایک صدا کا انتظار ہوگا. آج ہمیں وہ نہ سمجھنا کہ ہم سینہ تھان کر گولی کے لیے کھڑے ہوں گے. نہیں نہیں، تمہارا باپ بھی ہم پہ گولی آج نہیں چلا سکتا. وہ دور گزر گیا. ہم کہتے تھے
हम शहादत का आला मुकाम पाएंगे। आज भी कहते हैं शहादत का आला मुकाम पाएंगे, लेकिन वरसरा पुख्तो के दा खबर अवम ची सड़े दा हुई चे फलान के जमा कट तर आगे दा चले उको बेदबी दे माफी दो कुनी दलासा ऊपर मंगोले न लगी इंशाअल्लाह। पोई के जमा पर खबर बांधे मां दो पुख्तो यो लफ्ज हुए देर अदब और एहतराम सर अर्ज कोल ख्वाड़म। मेरे पास और कोई अल्फाज मौजूद नहीं थे। मैं कादियानी की किताबों में उनके दजलो फरेब को जब देखता हूँ, कादियानियों की किताबों में उनके बकवासात और गालियों को, सिर्फ मुझे तुझे गाली नहीं, सिर्फ मेरे अकाबिर को गाली नहीं, अल्लाह के पैगंबर को भी गाली दी है। सहाबा तेम कंजिल कड़ी दी, उम्महातुल मोमिनीन तेम कंजिल कड़ी दी। यो कादियानी अगवी मुंगो अल्लाह यो मनु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर मनु, मुंगो कुरान दा अल्लाह किताब आखिरी किताब मनु, मुंगो तदियार से इकरार दे जमंग मलगिरी राजमशु दियार से इकरार कई तासु वर तसंग काफिर वाई मावी रोज अव्वल ना काफिर और मुर्तदो उस बम काफिर और मुर्तदी मागना चिमुंग तपो सुकड़ो चित अल्लाह यौमनी भी आओ दा अल्लाह वहदानियतम मनम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह रिसालतम मनम कुरान आखिरी किताब मनम चिदा टोल अर्स मनी रोजा हज और ज़कातम मनम टोल कुरान और सुन्नत मनम अल्लाह वहदानियत मनम कुरान मनम द पैगंबर हदीस मनम दुमंग वर्तवे खबस टिकदा सिर्फ दुम रहू आया द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नबाद न बरूजी एतबार सरा न अताई एतबार सरा न जिल्ली एतबार सरा न उम्मती एतबार सरा न तशरीई एतबार सरा कायनात तबल पैगंबर न दर आगले दा खबरे न कोला मुंगवे के चरे रागले अगर मुर्तद खारिज इस्लाम लानती दे अगर दा खबर न कोला चिकर खबर तहकीक तो रसेदा मिर्जा अगर पेजू न मुंगा उकतल दागी पे इंटरनेट बांधी दागी पेज वाइडा उकती नो अगर भी अखबल इकरार दा उखड़ो वे जुमंगा सलाकीदा दादा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मक्का की पैदाशो नबुवत मिलावशो ब्या मदीने तलाड़ो हिजरत उकड़ो अलतम नाकाम शो ब्या वफात शो तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह रूह मुबारक हुई उचत शो रागे पकादियान के मिर्जा की दन नशो वे गोया मिर्जा बेनी ही मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दे मुंगवे लानत विस्ता पाग वो म पुणे बांधे अल्लाह दे तबाका लानत बलीगो पे लानत बलीगो पे कचरिनन स्ता या मशर कचरिनन स्ता या मशर कनंचरी स्ता माली वाला कनंचरी बाजार वाला कनंचरी बिजनेसमैन कनंचरी औ लीडर कनंचरी औ सियासतदान ता तो वही चे मिर्जा खुली कली दी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह आखिरी पैगंबर मनम और राशिद मिर्जा मसरूर बयान दादागी पे इंटरनेट बांधे वहरा तो मिर्जा ताहिर और नासिर वहरा मैं मुलात पे सन फतवा लगे तब वही दागा मिर्जा इमा सरक्की नवा दे दी वही ची इमाम उलंबिया नबाद चाद नबुवत दावा पदी पिंजो एतिबारातु की पहर एतिबार बांधी कड़ी अगला शक्का फिर लाइन दे और पागब लानती और चिसो की मनी अगम मुर्तद दे कादियाने बदा चर मुनवई क़यामत दर रोज़ सहर बशी लेकिन दा अल्फाज बनवई और चिदा नवई इंशाअल्लाह वादा रहा वतन अजीज पाकिस्तान में कादियानी धंधनाता नहीं फिरेगा इंशाअल्लाह। कारोबार बेमराना न चले इंशाअल्लाह। टोलवाई का ना शीजान बोतल चिकम जेवी नहीं दावत बवर कवई न टोल न तपोस को शीजान अचार दे शीजान चटनी दा शीजान केचप दे शीजान मैंगो जूस दे शीजान ऑरेंज जूस दे शीजान लेमन जूस दे संगम दूध दे परल बनास्पति दे जायका घी दे नेचुरल बनास्पति नवे राउते दे नेचुरल बनास्पति दे शाहनवाज टेक्सटाइल मिल्स दे शाहताज शुगर मिल्स दे और पसे राजा राजा सूप दे और पसे राजा संगम दूध दे और पसे राजा मशबूम प्रोडक्ट्स दी और पसे राजा बीटा पाइप दे और पसे राजा यूनिवर्सल स्टेबलाइजर दे और पसे राजा रूमी ट्रेवल दे और पसे राजा द काजी दवाखाने सुमरा दागी अगर प्रोडक्ट्स दी दा टोलो सर बजुमंग बाइकाट भी इंशाअल्लाह तर मर्ग मर्ग वो बाइकाट भी ईमाने वाई और खल्को लबदावत वर्कौ टोली दुनिया खल्को लबदावत वर्कौ चे दे पलित प्रोडक्ट्स दा बने इस्तेमाले जुमंग पटोल पाकिस्तान के
बाजवड़ पटाप बांधेव बाजवड़ वाला दी प्रोडक्ट्स दुमरा वर्कोलो چې د ټول पाकिस्तान के په बाजवड़ के د मुसलमानانو په دې کې پی خطه کې د قادیانانو ډیر زیات پرافټ داغینو او ډیر خوشاله الحمدلله مونږ باجوړ ته سو پیره وکړي او ان شاء الله پس کال دراته قادیانې په باجوړ کې خپل سیزانو خي ان شاء الله نه به خي مبندو کې به نه خي په باجوړ کې به نه خي په سواد کې به ان شاء الله نیم سواد کې ختم شو نیم کې به ان شاء الله عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت لکه د زبری اور پسې لګېدل دي التبم نه خي ان شاء الله تعالی जब तक हम जिंदा रहे जब तक जान रहे इंशाअल्लाह इनका ताकुब मर्द दम तक रहेगा इंशाअल्लाह विबद टोलो इंशाअल्लाह कायदीन आवाज की राउजे राउजू बे इंशाअल्लाह चे हर जाते आवाज उकड़ गरमई अखने नोरा बारान तब नगुरु इंशाअल्लाह ना सही जवाब रखे न बगुरु सही पचगवाई न बगुरु वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।